बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई किस्त का ऐलान हो चुका है। तमाम तर बेनिफिशरीज़ को जो न्यू अहल हुए हैं या जो रिपीट में 3-4 साल से चल रहे हैं, जिनको जो रेगुलर किस्तें वसूल कर रही हैं, तमाम बेनिफिशरीज़ के किस्त जो है वो 15 मई से मिलना शुरू हो जाएगी। लेकिन आपने एक बात का ख्याल रखना है, एक भी गलती आपको इस प्रोग्राम से नाअहल भी कर सकती है। इसलिए आपने ध्यान से किस्त वसूल करनी है, क्योंकि ये वाली किस्त आपकी पहली किस्त होगी और वैलेट अकाउंट के ज़रिए से मिलेगी। तो आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 8171 की जानिब से मैसेज वसूल होगा कि आपकी किस्त आपके अकाउंट में आ चुकी है। क्योंकि आपको अभी तक ये भी मालूम नहीं कि हमारा वैलेट अकाउंट ओपन हो चुका है या ओपन होना है, या किस तरह से वैलेट अकाउंट जो है वो काम करेगा। अभी तक जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से सिर्फ सिमें दी जा रही हैं, उन सिमों पे अभी तक कोई ऐसा मैसेज नहीं आया 8171 की जानिब से या 3737 से कि आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है, आपका ईजी पैसा की जानिब से अकाउंट खुला है, जैज़ कैश की जानिब से, UBL ओमनी या HBL कनेक्ट। अभी तक ये मालूम नहीं कि किस बैंक से इनका इल्हाक हो चुका है और किस बैंक के ज़रिए से आपका जो है अकाउंट वो ओपन होगा और आपको कंपनी की जानिब से मैसेज आएगा कि आपकी किस्त जो है वो अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है। क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो तमाम तर बेनिफिशरीज़ को पहले मरहला में सिमें फराहम कर रहा है, और जो अब आइंदा आने वाली किस्त है वो आपको वैलेट अकाउंट के ज़रिए से देने जा रहा है। तो इसलिए आपने थोड़ी एहतियात करनी है और आपने तमाम तर जो दी गई हदायत हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से उन पे अमल करना है, ताकि आपकी कोई भी ऐसी गलती जो आपको आइंदा आने वाले 3 सालों के लिए नाअहल कर दे। क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से पहले जो भी तरीक़ेकार था वो ये था कि आप एक दफ़ा सर्वे करवाते थे, अगर तो आपको अहल कर दिया जाता तो आप पक्के अहल हो जाते थे, वरना अगर नाअहल हो जाते तो आप फिर ज़िंदगी भर दोबारा अपना सर्वे नहीं कंप्लीट करवा सकते थे। लेकिन अब जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से हर 3 साल के बाद सर्वे होगा। जो अहल बेनिफिशरीज़ हैं, जो रेगुलर बेनिफिशरीज़ हैं, उनका भी डायनामिक सर्वे होगा, और जो नाअहल हो चुकी हैं उनका भी 2 साल के बाद डायनामिक सर्वे होगा। डायनामिक सर्वे का मकसद सिर्फ यही है कि आपको ये चेक करना है कि आप इसके लिए हकदार हैं या नहीं, आपको ये वाली इमदाद मिलनी चाहिए या आप इसके लिए अब हकदार नहीं रहे। क्योंकि काफ़ी सारी बेनिफिशरीज़ ऐसी होती हैं जिनको एक वक्त में उस इमदाद की ज़रूरत होती है, लेकिन बाद में उनके हालात ठीक हो जाते हैं, बच्चे बड़े हो जाते हैं या रोज़गार मिल जाता है उनके खामद को, तो उनके हालात बेहतर हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनको इमदाद की ज़रूरत नहीं रहती, वो हकदार नहीं ठहरते। तो उनको इस प्रोग्राम से डायनामिक सर्वे के ज़रिए से निकाल दिया जाता है, नाअहल कर दिया जाता है, और उनकी जगह पे नए जो मुस्तहिक ख़ानदान होते हैं उनको शामिल कर दिया जाता है। तो इसलिए आपने डायनामिक सर्वे से घबराना नहीं है, बल्कि आपने खुशी से डायनामिक सर्वे करवाना है। क्योंकि डायनामिक सर्वे के ज़रिए से आपको ये मालूम हो जाएगा कि हम इस जो इमदाद मिल रही है इसके लिए हकदार भी हैं कि नहीं। अगर आप हकदार होंगे तो आपको इमदाद मिलेगी, अगर हकदार नहीं होंगे तो आपको ये वाली इमदाद नहीं मिलेगी। और वो तमाम तर बातें जिनका आपने ख्याल रखना है, ताकि आपको वैलेट अकाउंट के ज़रिए से मालूमात रहें, और आपको जो किस्त मिलनी आपको निकलवाने का तरीक़ाकार हम आपको बताएं कि किस तरह से आप वो वाली अमाउंट निकलवा सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या अपना जो घरेलू अखराजात हैं वो पूरे कर सकते हैं। मुकम्मल डिटेल और अपडेट्स इस वीडियो का हिस्सा होंगी, और ये भी बताएंगे कि 14,500 किस्त मिलेगी या 19,500, क्योंकि सोशल मीडिया अकाउंट्स पर बहुत ज़्यादा जो हैं वो ये वाली अपडेट आ रही हैं कि आपको जो किस्त होगी वो 19,500 मिलेगी। अगर 19,500 मिलेगी तो कौन कौन सी बेनिफिशरीज़ को मिलेगी और कौन सी तारीख से ये वाली जो किस्त है मिलना शुरू हो चुकी है। और वो तमाम तर बेनिफिशरीज़ जो अब न्यू इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं वो डायनामिक सर्वे करवाने के लिए कहाँ पे जाएँ, कैंप साइट पर जाएँ, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का जो तहसील ऑफिस है उधर जाएँ, या कहाँ पे जाकर अपना सर्वे करवाएँ, ताकि उनको भी इस प्रोग्राम में शामिल कर दिया जाए। और वो तमाम तर बेनिफिशरीज़ जिनका PMT स्कोर 32 से तजावज़ कर जाता है, उन तमाम तर बेनिफिशरीज़ को इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया जाता है, क्योंकि अब वो हकदार नहीं है, और उनकी जगह जो भी हकदार होगा उसको शामिल कर दिया जाएगा। तो बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के मुतालिक भी अपडेट्स इस वीडियो का हिस्सा होंगी, तो आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देख लेना है, ताकि जो भी नई अपडेट्स और मालूमात बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से आई हैं हम आपको पहुँचा सकें, और आप उन पर अमल करें, और अपनी जो किस्त है, जो अपना अकाउंट्स है, उसके मुतालिक आप अपडेट हासिल कर सकें। तो जो हमारे चैनल पिंडा दी जुगनू ऑफिशियल पे नहीं, उन सबसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगे बेल के आइकन को ऑल पे कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल पिंडा दी जुगनू ऑफिशियल। उम्मीद करते हैं सब लोग खैरियत से होंगे और खुश हो खुरम अपनी लाइफ इंजॉय कर रहे होंगे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्त का ऐलान हो चुका है। आपको 15 मई से ये वाली किस्त मिलने जा रही है। ये आपकी दूसरी छमाही किस्त होगी 2026 में। पहली छमाही आपको जनवरी, फरवरी और मार्च और अप्रैल के महीने में मिली, और अप्रैल, मई और जून ये वाली किस्त आपको 15 मई से मिलने जा रही है। क्योंकि पहले जो होता था कि आपकी जो किस्त है वो
ڈیلے میں پینڈنگ میں چلتی تھی، لیکن اب بینظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے وہ آپ کو باقاعدہ بلکہ ٹائم سے پہلے قسطیں دینے جا رہا ہے، کیونکہ یہ والی جو اب قسطیں ہوں گی آپ کو ویلٹ اکاؤنٹ کے ذریعے سے ملا کریں گی، نہ آپ کو ریٹیلر شاپ میں جانا پڑے گا، نہ آپ کو کیمپ سائٹ پر ذلیل ہونا پڑے گا، بلکہ آپ جا کر بآسانی اپنی قسط اکاؤنٹ سے نکلوا سکتے ہیں۔ سمپل بایو میٹرک کرنا ہوگی اور اپنی قسط نکلوانا ہوگی، کیونکہ یہ والی قسط جو ہوگی آپ کے اکاؤنٹوں میں ہوگی، اور اکاؤنٹس کے متعلق بھی اپڈیٹس آ رہی ہیں بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے کہ آپ کے ویلٹ اکاؤنٹس جو ہیں وہ اوپن کر دیے گئے ہیں، اور اب آپ کو 8171 کی جانب سے میسیج آئے گا کہ آپ کے پیسے جو آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو چکے ہیں۔ جیسے ہی اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوں گے آپ کے میسیج آ جائے گا، آپ اس کو اماؤنٹس کو کسی بھی موبائل اکاؤنٹس میں یا آپ جو ہے بینک اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں، اور ادھر سے ایزیلی نکلوا بھی سکتے ہیں آپ اے ٹی ایم کے ذریعے سے۔ لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو ایک اے ٹی ایم بنا کے دے دیا جائے گا، آپ کسی بھی اے ٹی ایم پر جا کر آپ وہ والی اماؤنٹ جو ہے ایزیلی نکلوا سکتے ہیں، لیکن آپ بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرنے کے بعد اے ٹی ایم استعمال کر سکتے ہیں۔ اور وہ تمام تر بینیفیشریز جو بچوں کی تعلیمی وظائف کے متعلق بہت پریشان ہے کہ ہمارے بچوں کے تعلیمی وظائف کیوں نہیں آ رہے، وہ تمام بینیفیشریز جنہوں نے اپنے بچوں کا سکول چینج کر ان خاندانوں کے بچوں کے تعلیمی وظائف نہیں آئیں گے، کیونکہ ان کا ڈیٹا جو ہے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پاس اپڈیٹ نہیں ہے، اور ان کے کاغذات کے مطابق آپ کا بچہ سکول میں حاضر نہیں ہوا۔ تو اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ نے اگر سکول چینج کروایا ہے تو آپ نے جا کر ادھر جو سکول ہے وہ اپڈیٹ بھی کروا لینا ہے۔ اپڈیٹ کروائیں گے تو اگلی جو قسط ہوگی اس کے ساتھ آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف جاری کر دیے جائیں گے، اور وہ تمام تر بینیفیشریز جن کے بچوں کی حاضری مکمل نہیں ہے، ان کے بچوں کے تعلیمی وظائف نہیں آئیں گے، ان کو انتظار کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اب انتظار کرتے رہیں کہ ہمارے بچے تو سکول میں جاتے رہے ہیں لیکن وہ ان کے تعلیمی وظائف کیوں نہیں جاری ہو رہے۔ حاضری مکمل ہوگی تو آپ کے بچوں کے وظائف آئیں گے، اگر حاضری مکمل نہیں ہوگی تو آپ کو کسی بھی سفارش کی بنا پر بھی آپ کے وظائف نہیں جاری کیے جائیں گے۔ اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے اب نیا سروے جو اب ہو رہا ہے ڈینامک سروے، اس کے ذریعے صرف حقدار لوگوں کو ہی امداد فراہم کر رہا ہے۔ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے پہلے جو امداد ملتی تھی ہر وہ خاندان شامل ہو جاتا تھا جو سرمایہ دار بھی ہوتا تھا، جو حقدار نہیں ہوتا تھا وہ بھی امداد وصول کر رہا تھا، اور جو حقدار تھے وہاں تک امداد پہنچتی بھی نہیں تھی۔ تو اس لیے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام نے ڈینامک سروے کے ذریعے ان حقداروں تک امداد فراہم کرنے کا ذمہ داری اٹھائی ہے تاکہ وہ تمام تر جو مستحق خاندان ہیں ان تک امداد پہنچائی جا سکے۔ اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے تمام تر بینیفیشریز کو بہت مبارک ہو، کیونکہ آپ کے ویلٹس اکاؤنٹ ہوں گے، آپ کی کٹوتیوں والا سلسلہ ختم ہو جائے گا، آپ کی جو لائنوں قطاروں والا سلسلہ ختم ہو جائے گا، آپ ٹائم پہ قسط ملے گی اور بغیر کسی کٹوتی کے۔ اگر آپ کو 19,500 قسط آتی ہے تو 19,500 ہی ملے گی، اگر 14,500 آتی ہے تو آپ کو 14,500 ملے گی۔ تو 19,500 جو قسط ہے وہ آپ کو 2027 کے حساب سے ملے گی 5,000 اضافے کے بعد، لیکن ابھی جو قسط 2026 میں آپ کو 3 سمائی قسط ملنی ہے وہ آپ کو اسی 14,500 کے حساب سے ملے گی، 19,500 کے حساب سے نہیں ملے گی۔ تو اس لیے آپ نے یہ والی بات جو ہے وہ ذہن نشین کر لینی ہے کہ 2026 میں 14,500 اور 2027 میں 19,500 ملا کرے گا۔ اور جو بچوں کے تعلیمی وظائف ہیں ان میں اپ گریڈیشن ہو رہی ہے، لیکن اس کے متعلق ابھی تک فیصلہ پینڈنگ میں ہے کہ ان میں کتنا اضافہ کیا جاتا ہے۔ جو پہلے اضافہ تھا وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں کہ جو نشوونما کے پیسے ہیں ان میں بھی 500 روپے کا اضافہ ہوا، اور جو آپ کے بچوں کی تعلیمی وظائف ہیں ان میں بھی 500 کا اضافہ ہوا، اور جو قسط ہے اس میں 1,000 اضافے کے بعد 13,500 سے ڈائریکٹ 14,500 قسط ہو گئی، اور اب جو ہے وہ 5,000 کا اضافہ سننے میں آ رہا ہے، تو اب جو قسط ہے آپ کی کفالت پروگرام والی وہ 19,500 ہو جائے گی۔ اور وہ تمام تر بینیفیشریز جو ڈائنامک سروے کے ذریعے اپنے آپ کو اس پروگرام میں شامل کرنا چاہتے ہیں وہ جلد سے جلد جا کر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحصیل آفس اپنا ڈائنامک سروے کمپلیٹ کروا لیں، اور ڈائنامک سروے کروانے کے بعد 3 ماہ کے بعد ان کو میسیج وصول ہو جائے گا۔ وہ اگر اہل ہوتے ہیں تو ان کو ویلٹ اکاؤنٹ والی سم بھی دی جائے گی، ان کا اکاؤنٹ بھی اوپن کیا جائے گا، اور ان کو قسط بھی جاری کی جائے گی۔ تو اس لیے آپ نے گھر بیٹھے یہ نہیں سوچ لینا کہ کافی سارے لوگ ہیں وہ بھی سروے کروا رہے ہیں لیکن ان کو اہل نہیں کیا جا رہا تو ہمیں بھی اہل نہیں کیا جائے گا۔ تو آپ اگر حقدار ہوں گے تو آپ کو اہل بھی کیا جائے گا، آپ کا ویلٹ اکاؤنٹ بھی اوپن ہوگا، اور آپ کو امداد بھی فراہم کی جائے گی، اور تو اور آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف بھی ہوں گے، نشوونما والے پیسے اگر آپ حقدار ہیں تو وہ بھی ملیں گے۔ تو آپ نے یہ والا سروے جو ہے لازمی کروا لینا ہے۔ تو اس طرح کی مزید اپڈیٹس اور معلومات اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ملتی رہیں، بر وقت آپ کو معلومات ملیں، آپ قسطیں بھی بآسانی وصول کرتے رہیں، تو آپ کو چاہیے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، ہمارے چینل پنڈت جگنو آفیشیل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو آل پہ کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو پر نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ اور وہ تمام تر بینیفیشریز جو ریگولر قسطیں وصول کر رہے ہیں، جن کو 14,500 قسط بھی مل چکی ہے، بچوں کے تعلیمی وظائف میں مل چکے ہیں، ان سب سے گزارش ہے کہ وہ کمنٹ سیکشن میں یس لکھ دیں، اور جن کو ابھی تک نہیں ملی وہ نو لکھ دیں تاکہ ہم